बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 14 अप्रैल 2026 बरोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में फरवरी के दौरान गैर मुल्कियों की तरसीलात ज़र में कमी रिकॉर्ड की गई। सऊदी अरब में सेंट्रल बैंक सामा ने कहा कि फरवरी 2026 के दौरान सऊदी अरब में मुकीम गैर मुल्कियों की जानब से तरसीलात ज़र 12.55 अरब रियाल तक पहुँच गई। 15 माह में सबसे कम रकम है। गुज़श्ता साल के मुकाबले में 2% कमी रिकॉर्ड की गई। फरवरी में तरसीलात ज़र 12.78 अरब रियाल रही थी। सऊदी सेंट्रल बैंक सामा जो है उसकी रिपोर्ट के मुताबिक गैर मुल्कियों की जो तरसीलात ज़र हैं उसमें जो है वो कमी वाक़ई हुई है। इसके अलावा फरवरी के दौरान सऊदी शहरियों की बैरून मुल्क तरसीलात भी कम होकर 4.86 अरब रियाल रही हैं। फरवरी 2025 में सऊदियों की बैरून मुल्क तरसीलात 6.24 अरब रियाल थीं। सऊदी वज़ीर ख़ारजा से कोरियन सदर के ख़ुसूसी एलची की मुलाकात। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान से रियाद में कोरिया के सदारती दफ्तर के चीफ ऑफ स्टाफ और कोरियन जो सदर हैं उनके ख़ुसूसी एलची कोंग होन सिक ने मुलाकात की है। एसपीआई के मुताबिक मुलाकात में सऊदी अरब और कोरिया के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात का जायज़ा लिया गया। खित्ते की सूरत हाल, इलाकाई सलामती और बैनुल अक़वामी मुआशरत पर उसके असरात का तबादला ख्याल किया गया। इराक़ की सरजमीन से ड्रोन हमले, सऊदी अरब ने इराक़ की सफ़ीर को तलब कर लिया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने इतवार को सऊदी अरब में इराक़ की सफ़ीर सफ़िया तालिब अल सुहेल को इराक़ी सरजमीन से ड्रोन के ज़रिए सऊदी अरब और खलीजी मुल्कों को निशाना बनाने के लिए मुसलसल हमलों और धमकियों पर तलब किया। सऊदी वज़ारत ख़ारजा ने इराक़ की सफ़ीर को एहतजाजी याददाश्त हवाले की। सऊदी अरब और खलीजी मुल्कों के ख़िलाफ़ हमलों में इराक़ी सरजमीन इस्तेमाल किए जाने की मज़म्मत की। एसपी के मुताबिक वज़ारत ख़ारजा के अंडर सेक्रेटरी बराए सियासी अमूर ने इराक़ को ऐसे हमलों और ख़तरात से ज़िम्मेदारी से निपटने की अहमियत पर ज़ोर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा, सऊदी अरब अपनी सलामती के दिफा और अपनी सरजमीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करेगा। किंग फ़हद ग्रैंड मस्जिद रूहानियत और इंजीनियरिंग का खूबसूरत डिज़ाइन। कसीम रीजन की कमिश्नरी ऐवान अल जवा के मरकज़ी इलाके में वाक़ किंग फ़हद ग्रैंड मस्जिद एक नुमाया मजहबी और फ़नी तामीर का लैंड मार्क है जो रूहानियत और इंजीनियरिंग के खूबसूरत डिज़ाइन का हसीन इम्तज़ाज है। मस्जिद जो है उसके शोबा समाजी जो खिदमात है उसके निगरान आला खालिद बिन सलमान अल वशमी ने एसपी को बताया कि यह मस्जिद दीनी सकाफ़ती और समाजी अमूर के मरकज़ का दर्जा इख्तियार कर चुकी है। मस्जिद का मुनफरद महल वकूअ तर्ज़ तामीर से इसे एक नुमाया मुकाम बनाता है। यह मस्जिद एक कॉम्प्लेक्स में वाक़ है जिसका मजमूई रकबा 35,000 मुरबा मीटर है, जबकि मस्जिद 8,000 मुरबा मीटर पर कायम है। इसका डिज़ाइन मस्जिद नबी से मुतासिर है जो उसके महराबों, गुंबदों और बारीक नक्शो नगार में वाज़ेह तौर पर दिखाई देता है। गैर मुल्की कारकुनों की मुलाजमत की मुआहदे की इंतहाई मुद्दत का तयन ज़रूरी है। सऊदी अरब में जो है बहुत से कारकुन अपने हकूक़ और वाजबात से वाकिफ़ नहीं होते क्योंकि बुनियादी कानून से उनके पास वाकफ़ियत नहीं होती है। बाद औक़ात मामूली सिला इल्मी के भी संगीन नताइज का सामना करना पड़ता है। यहाँ इस बात को सामने रखा जाए कि वज़ारत मेहनत की जानिब से क़वानीन फ़रीक़ के हकूक़ को सामने रखते हुए तैयार किए गए हैं ताकि फ़रीक़ैन में से किसी की हक तलफ़ी ना हो और इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाए। क़वानीन पर अमल करना हर एक का फ़र्ज़ है क्योंकि क़वानीन का बुनियादी मकसद लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होता है। सऊदी वज़ारत अफ़रादी क़ुव्वत के कानून के मुताबिक आज और अराजीर के मबैन जो मुआहदा किया जाता है यानी वर्क एग्रीमेंट, उसके बुनियादी नुकात में कारकुन की माहाना तनख्वाह, हाउसिंग अलाउंस, मेडिकल की सहूलत, सालाना छुट्टी और दीगर अमूर की वजाहत की जाती है। इस बात का भी ख्याल रखा जाए कि कानून के मुताबिक कारकुन की तनख्वाह जो रिटर्न मुआहदे में दर्ज होगी उसका एतबार किया जाएगा क्योंकि मुआहदा एक डॉक्यूमेंट्री और लीगल हैसियत होती है और ज़ुबानी किया हुआ कोई भी एग्रीमेंट कबूल नहीं होता। इसलिए इस बात का ख्याल रखा जाए कि आपका जो जॉब का एग्रीमेंट है वो आपके कीवा प्लेटफॉर्म पर अपलोड होना चाहिए और जो है आप उसकी जो डिजिटल कॉपी है आपके पास आपके एग्रीमेंट की होनी चाहिए और मुआहदे की जो मुद्दत है उसका तयन भी किया जाए।
ورک ایگریمنٹ میں وزارت کے قانون کے مطابق جو اہم نکات آپ کو دیکھنے چاہیے ان میں حاجر کا نام، کمپنی کا نام، کارکن کا نام، اس کی نیشنلٹی، ملازمت کا مقام، ماہانہ تنخواہ، دیگر الاؤنسز اور سالانہ اضافہ جو کہ کارکن کی تنخواہ میں کیا جائے، اور اس بارے میں آپ کے جو ایگریمنٹ میں مینشن ہونا ضروری ہے۔ کام شروع کرنے کی تاریخ، ملازمت کی نوعیت اور مقام کا تعین، ملازمت کے معاہدے کی جو آخری تاریخ، یہ اہم نکات ہیں جو ملازمت کے معاہدے میں تحریر ہونا لازمی ہے۔ ان نکات کے بغیر معاہدہ نامکمل تصور کیا جاتا ہے، اور قانون کے مطابق کفیل کا حق ہے کہ وہ کارکن کی صلاحیت جانچنے کے لیے اسے تجرباتی مدت کے لیے جو ہے وہ ہائر کرے۔ قانون کے مطابق تجرباتی مدت 90 دن ہوتی ہے، لیکن دونوں باہمی فریقین کی رضامندی سے 180 دن تک بھی جا سکتی ہے۔ قانون کے مطابق کارکن پر چند فرائض بھی عائد کیے گئے ہیں جنہیں اسے ہر حال میں ادا کرنا ہوگا، اور خلاف ورزی پر لیبر کورٹ میں معاملہ کارکن کے خلاف ہو سکتا ہے۔ اس لیے دوران ملازمت چند چیزوں کا خیال رکھا جائے تاکہ کسی بھی جو ہے اختلاف کی صورت میں منفی رد عمل کا کوئی پوائنٹ کارکن پر عائد نہ ہو۔ کام کے دوران غفلت نہ برتی جائے اور فرائض منصبی مکمل دیانتداری سے ادا کیا جائے۔ ڈیوٹی کے دوران اپنے سربراہ کی حکم عدولی نہ کیے جائے۔ کمپنی کے مرتب کیے گئے قوانین کا احترام کیا جائے۔ کمپنی کے سیکرٹ جو ہے راز افشا نہ کیے جائیں۔ ٹائم کی مکمل پابندی کی جائے، اور جو اس کے علاوہ ادارے کی اشیاء کی حفاظت کی جائے، یعنی انہیں جان بوجھ کر خراب نہ کیا جائے، اور بہتر اخلاق کا مظاہرہ کرتے ہوئے دوسروں کے حقوق کا بھی خیال رکھا جائے۔ حج سیزن میں کام کرنے والے مقیمین کے لیے مکہ میں داخلے کے اجازت ناموں کی درخواستوں کی وصولی۔ سعودی عرب میں جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ نے حج سیزن 1447 ہجری کے دوران کام کرنے والے مقیمین کے لیے مکہ مکرمہ میں داخلے کے اجازت ناموں کی درخواست سے الیکٹرانک طور پر وصول کرنے کا آغاز کر دیا۔ یہ امر ابشر پلیٹ فارم اور مقیم پورٹل پر پرمٹ پلیٹ فارم کے ساتھ تکنیکی تعاون کے ذریعے مکمل کیا جا رہا ہے، جس کے لیے اب پاسپورٹ کے دفاتر جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ ابشر انڈیویجول پلیٹ فارم کے ذریعے جی سی سی کے ممالک کے شہریوں، پریمیم اقامہ ہولڈر، سرمایہ کاروں، سعودی خاتون کے غیر ملکی بچوں، گھریلو عملے اور غیر سعودی اہل خانہ کے لیے مطلوبہ ڈاکومنٹ منسلک کرنے کے بعد اجازت نامے جاری کیے جا سکتے ہیں۔ دوسری جانب مقیم پورٹل میں مکہ مکرمہ داخلوں کے اجازت ناموں کے سیکشن سے ان اداروں کے ملازمین کے لیے پرمٹ جاری کیے جائیں گے جن کے دفاتر مکہ مکرمہ میں واقع ہیں، یا جن کے پاس حج سیزن کے دوران ان اداروں کے ساتھ کام کرنے کے معاہدے موجود ہوں گے۔ سعودی بندرگاہوں پر خلیج عرب میں پھنسے بحری جہازوں کے لیے سہولیات فراہم۔ سعودی عرب ہرمز کی کشیدگی کے مقابلے میں لاجسٹک سیکٹر کی فلیکسیبلٹی کو مضبوط بنا رہا ہے۔ اسی دوران سعودی پورٹس اتھارٹی خلیج عرب جو ہے اس میں پھنسے ہوئے جہازوں کو خدمات جو ہے وہ فراہم کر رہی ہے تاکہ آپریشنل کارکردگی بہتر ہو اور مشرقی علاقے میں سپلائی چین کا تسلسل برقرار رہے۔ سعودی پورٹس اتھارٹی نے انکشاف کیا کہ مشرقی ساحل پر پھنسے بحری جہازوں کو 14 سے زیادہ بنیادی خدمات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اب تک 111 سے زیادہ بحری جہازوں کو یہ خدمات دی جا چکی ہیں۔ اسی تناظر میں عملے کے افراد کے بحری جہازوں پر سوار ہونے کے 40 اور اترنے کے 104 آپریشنز مکمل کیے گئے۔ سعودی پورٹس بحری جہازوں کو آپریشنل سامان، روزمرہ کی ضروریات، تکنیکی خدمات، خصوصی مواد اور عملے کی تبدیلی جیسی سہولیات فراہم کر رہی ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ ہم مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔